हेलो गाइस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: मौत के अलावा और किस वक्त इंसान की रूह निकाली जाती है? जवाब: नींद की हालत में। सवाल: वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाह धो देती है? जवाब: बुखार। सवाल: क़यामत के रोज़ औरतों से दूसरा सवाल किस चीज़ का होगा? जवाब: शोहर के हकूक़। सवाल: बताइए कि तमाम बुराइयों की चाबी किसको कहते हैं? जवाब: झूठ को। सवाल: क्या आपको मालूम है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार का नाम क्या था? जवाब: ज़ुल्फ़िकार। सवाल: नमाज जनाजा का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में आया है? जवाब: सूरत तौबा। सवाल: किस चीज़ को कत्ल से भी ज़्यादा बुरा कहा जाता है? जवाब: फितना व फसाद। सवाल: कौन सा अमल इंसान के माल में इजाफ़ा करता है? जवाब: सदका देना। सवाल: सबसे आखिर पर कौन से नबी जन्नत में जाएंगे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसको जन्नात नज़र आते हैं? जवाब: भेड़िए को। सवाल: ऐसी कौन सी इबादत है जो जन्नत में भी बाकी रहेगी? जवाब: निकाह। सवाल: कौन सा अमल करने से तंग दस्ती दूर होती है? जवाब: कसरत से दरूद पढ़ना। सवाल: दुनिया में सबसे ज़्यादा फ़ायदा देने वाली चीज़ कौन सी है? जवाब: नेक बीवी। सवाल: हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत की बशारत किस दिन मिली थी? जवाब: पीर के दिन। सवाल: किस वक्त सिर्फ़ एक ही फ़िरका जन्नती होगा? जवाब: क़यामत के करीब। सवाल: क्या आपको मालूम है कि वो कौन सा गुनाह है जिसकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है? जवाब: जुल्म करने की। सवाल: किसको राज़ी करने से औरत सीधा जन्नत में जाएगी? जवाब: शोहर को। सवाल: कुरान मजीद इंसानों के अलावा और किस मखलूक पर नाज़िल हुआ था? जवाब: जन्नात पर। सवाल: क्या करने से दिल मुर्दा हो जाता है? जवाब: ज़्यादा हंसने से। सवाल: आपस में दुश्मनी ख़त्म करने का इस्लामी तरीक़ा क्या है? जवाब: हदिया देना। सवाल: कितनी उम्र में बच्चों का बिस्तर अलग करने का हुक्म दिया गया है? जवाब: 10 साल की उम्र में। सवाल: वो कौन सी नमाज है जिसको अदा करने से रोज़ी में बरकत होती है? जवाब: नमाज ज़ुहर। सवाल: कौन सी चीज़ बरोज़े क़यामत इंसानों की हद से ज़्यादा करीब आ जाएगी? जवाब: सूरज। सवाल: दीन इस्लाम का सबसे अहम रुकन कौन सा है? जवाब: कलमा। सवाल: क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में किस तरह सोने से मना किया गया है? जवाब: पीठ के बल। सवाल: ऐसा कौन सा वक़्त होता है जब किसी मर्द और औरत की दवा कबूल नहीं होती? जवाब: मौत के वक़्त। सवाल: क़यामत के दिन मैदान अदल में सबसे पहले क्या दिखाया जाएगा? जवाब: हुस्न व अखलाक। सवाल: हदीस के मुताबिक किस इंसान के लिए मौत एक तोहफ़ा है? जवाब: मोमिन के लिए। सवाल: किस मोमिन मुसलमान को अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने से मना फरमाया है? जवाब: शराबी को। सवाल: हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा मौज़ा है जो सारी उम्र ज़िंदा रहने वाला है? जवाब: कुरान मजीद। सवाल: कौन सी नमाज़ पढ़ने वाले को बग़ैर हिसाब जन्नत में जाने की इजाज़त है? जवाब: नमाज तहज्जुद। सवाल: वो कौन सा जानवर है
جو پہلے جنت میں تھا اور اب دوزخ میں ہے؟ جواب اژدہا۔ سوال قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھائے رکھا ہوگا؟ جواب 8 فرشتوں نے۔ سوال قرآن مجید کی پہلی حافظہ کون تھی؟ جواب حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جس میں سجدہ نہیں ہے؟ جواب نماز جنازہ۔ سوال وہ کون سا عمل ہے جس کا ثواب اللہ تعالیٰ خود دیں گے؟ جواب روزے۔ سوال کس خاتون کے گھر فرشتے خادم ہوتے ہیں؟ جواب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال وہ کون سا کافر ہے جو جنت میں جائے گا؟ جواب جو پیدائشی پاگل ہو۔ سوال لڑکی کی کون سی چیز دیکھ کر شادی کرنے کا حکم ہے؟ جواب شرم و حیا۔ سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال کتنی عمر میں ہوا تھا؟ جواب 120 سال کی عمر میں۔ سوال کس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ جواب سورۃ الرحمن میں۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ ابو جہل کا اصل نام کیا تھا؟ جواب عمر بن ہشام۔ سوال کس گناہ کو اللہ تعالیٰ نے عظیم ظلم قرار دیا ہے؟ جواب شرک کو۔ سوال جسم پر کیا لگوانے سے شیطان 40 دن تک قریب نہیں آتا؟ جواب زیتون کا تیل۔ سوال کس عمر میں مسلمانوں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب 90 سال کی عمر میں۔ سوال 2 لوگوں میں صلح کروانے سے کس چیز کا ثواب ملتا ہے؟ جواب 2 حج کا۔ سوال جسم کے کس حصے پر تل ہونا دولت آنے کی نشانی ہے؟ جواب سینے پر۔ سوال کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلنا قیامت کی نشانی ہے؟ جواب دریائے فرات سے۔ سوال کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال شیطان کی سب سے پہلی ملاقات زمین پر کس جانور سے ہوئی تھی؟ جواب مچھلی سے۔ سوال جنت کے دروازے پر تعینات فرشتے کا نام بتائیں۔ جواب رضوان۔ سوال کس انسان کو مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا ہے؟ جواب جو روزے کی حالت میں فوت ہو۔ سوال کھانا کھانے کے بعد فوراً چائے پینے سے کون سی بیماری لاحق ہوتی ہے؟ جواب ہڈیوں کی بیماری۔ تو سوگا یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتے اچھی لگی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تو چلو اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے تحت، تب تک کے لیے گڈ بائے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔